अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। लेकिन इस वक्त जो आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, ये बिल्कुल एज़ लाइव वीडियो है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अब से कुछ देर पहले अनाउंस किया था हमारे जो DGISPR हैं जी, अहमद शरीफ साहब, और उन्होंने कहा था कि वो स्पेशली दोबारा से आकर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, वो ब्रीफिंग देंगे, वो बताएंगे कि जाफ़र एक्सप्रेस के अंदर जो वाक़या हुआ, जिस तरह से रेस्क्यू किया गया, कितने अफराद मारे गए, दहशतगर्दों के कितने हलाक हुए, जहन्नुम वासिल हुए, और कितने हमारे लोग जो हैं वो उनमें शहीद हुए, कितने लोगों को लाया गया, क्योंकि आपको पता है कि पिछले काफ़ी दिनों से प्रोपेगेंडा जो है वो अपने अरूज पे था। और ख़ास तौर पे इसके अंदर भारत जो है वो प्रोपेगेंडे के अंदर बहुत ज़्यादा था, और पाकिस्तान के अंदर भी कुछ सियासी जमातों की ईमा के ऊपर ये चीज़ थी कि वो कर रहे थे ये सब कुछ आप लोगों से छुपा हुआ नहीं है। इसलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए मैं आपके सामने तमाम डिटेल्स जो है मैं रख देती हूँ। तो आपको सबसे पहले बता दूं कि जो DGISPR है उन्होंने साफ तौर पे ये कह दिया है कि जाफ़र एक्सप्रेस हमला जो है वो पाकिस्तान में भारत की दहशतगर्द ज़हनियत का तसलसल है। यानी इसके अंदर जो है भारत पूरी तरह से मुलव्विस था, और भारत ने प्रॉपर तरीके से इसके ऊपर जो है वो अपनी कवरेज की है अपने मीडिया के ऊपर। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी जो हैं, उन्होंने वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी के हमरा जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और बलोचिस्तान में जाफ़र एक्सप्रेस पर होने वाले हमले से मुतल्लिक भारत की दहशतगर्दी ज़हनियत और हर चीज़ को उन्होंने बेनकाब करते हुए कहा है कि ये उनकी ज़हनियत का तसलसल है। जबकि जाफ़र एक्सप्रेस पर हमला करने वाले जो दहशतगर्द हैं वो अफ़गानिस्तान में अपने हैंडलर्स के साथ राब्ते में थे। अब अगर किसी को एतराज़ है DGISPR के बयान के ऊपर, तो मैं आपको ये बता दूं कि DGISPR जो हैं उन्होंने तो चलो ये कहा है, लेकिन जितने भी मुसाफिर बाजियाब हुए वो सबके अगर आपने बयानात इस वक्त तक सोशल मीडिया पर सुने हैं तो सबके सब यही बात कर रहे हैं कि जनाब अफगानिस्तान से उनको प्रॉपर तरीके से पूरी पूरी ब्रीफिंग वो उनको दे रहे थे, वो उनको पूरी पूरी रिपोर्टिंग कर रहे थे। DGISPR जो हैं उन्होंने जनाब जी जाफ़र एक्सप्रेस पर होने वाले हमले और मुसाफिरों की बाजियाबी के लिए होने वाले ऑपरेशन से मुतल्लिक टोटली चीज़ों को आगाह कर दिया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने जाफ़र एक्सप्रेस में होने वाले दहशतगर्द हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि पाक फ़ौज ने जिस तरह से यरगमालियों की रिहाई मुमकिन बनाई वो काबिल तारीफ़ है, और सिक्योरिटी फोर्सेस को कामयाब कार्रवाई पर खराज तहसीन पेश करता हूँ। सरफराज बुगटी जो है उनका ये भी कहना था कि चंद दहशतगर्दों ने बलोचों की रिवायात को पामाल किया। ये दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं, और खालिस्तन ये लोग दहशतगर्द हैं, इनको अब अलहदगी पसंद नहीं कहा जाएगा। आपको पता है ये सब कुछ क्यों हो रहा है इतना ज़्यादा? क्योंकि आज से कुछ दिन पहले हमारे जो आर्मी चीफ है उन्होंने साफ तौर पे इस चीज़ का ऐलान किया था कि जनाब अब हम जो खवारिज हैं उनके साथ उसी तरह से निपटेंगे। अब किसी को नाराज़ बलोच नहीं कहा जाएगा, अलहदगी पसंद नहीं कहा जाएगा। अब जो दहशतगर्दी करेगा, जहाँ से करेगा, उसको उसी तरह मुंहतोड़ जवाब मिलेगा। दहशतगर्दों को एंगेज करके उन्हें महारत से मौत के घाट उतारा। इसके बारे में जो सारी ब्रीफिंग है वो DGISPR ने दी। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के लिए इंतहाई दुश्वार गुजार इलाके का इंतखाब किया गया। जाफ़र एक्सप्रेस को दहशतगर्दों ने जो है IED धमाके के ज़रिए जो है वो रोका। दहशतगर्द जो है वो कई ग्रुप्स के अंदर थे, और ये आप लोग ऑलरेडी बहुत सारे लोगों के बयान भी सुन चुके हैं। उन्होंने कहा कि एक ग्रुप ने तो बच्चों और औरतों को ट्रेन के अंदर रखा, बाकी मुसाफिरों को दहशतगर्दों ने ट्रेन से बाहर लाकर ज़मीन के ऊपर बिठाया। DGISPR ने यह भी बताया कि वो जो ग्रुप्स बने हुए थे दहशतगर्दों के, उन्होंने औरतों और बच्चों को ट्रेन के अंदर रखा, और बाकी मुसाफिरों को दहशतगर्दों ने जनाब ट्रेन से बाहर लाकर ज़मीन के ऊपर बिठा दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ जो है उनका कहना था कि इन दहशतगर्दों की सपोर्ट में एक वॉरफेयर चलना शुरू हो गई, जिसको भारतीय मीडिया लीड कर रहा था, और वाक़े से पहले दहशतगर्दों ने FC चेक पोस्ट के ऊपर हमला भी किया। उनका कहना था कि सोशल मीडिया पर मसनूई जहानत का यानी AI जनरेटेड चीज़ों का सहारा लेते हुए जाली वीडियोस बनाई गई। भारतीय मीडिया जाली वीडियोस के जरिए प्रोपेगेंडा फैलाता रहा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए मामले को भारतीय मीडिया में बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। साथ ही उन्होंने बताया कि भारतीय मीडिया ने सोशल मीडिया से उठाकर पुरानी वीडियोस भी चलाई, बल्कि कुछ तो फिल्मों की वीडियोस भी चलाई। दहशतगर्द ग्रुप्स की दी गई पुरानी वीडियोस भारतीय मीडिया चला रहा था। भारतीय तज्जियाकार AI इमेजेस और दहशतगर्द ग्रुप की दी हुई वीडियोस दिखाकर एक बयानिया बना रहे थे। उनका कहना था कि अगली अहम बात यह थी कि शाम के वक्त यरगमालियों के एक ग्रुप को दहशतगर्द छोड़ देते हैं, और ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जैसे हमने ये खुद छोड़े हैं। दहशतगर्दों की उन्होंने कहा कि मॉनिटर करके उनको एंगेज किया गया, और फिर उन्हें मौत के घाट जो है वो उतारा गया, जो कि हमारी फ़ौज की तरफ से एक बहुत ही बड़ी कामयाबी थी।
خودکش بمباروں کی وجہ سے محتاط انداز میں انہوں نے کہا کہ ہم نے آپریشن کیا، کیونکہ انہوں نے کیا کیا تھا کہ جتنے بھی لوگوں کو باہر نکال کے ٹرین سے بٹھایا ہوا تھا ان کے ساتھ ساتھ انہوں نے بیچ میں خودکش حملہ آور بھی بٹھائے ہوئے تھے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ دہشت گرد افغانستان میں اپنے ہینڈلرز کے ساتھ رابطے میں رہے تھے، کچھ یرغمالیوں کو موقع ملا تو وہ وہاں سے بھاگ نکلے۔ دہشت گرد بھاگنے والے یرغمالیوں پر فائر بھی کرتے رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان آرمی نے باقاعدہ منصوبہ بندی کر کے دہشت گردوں کو انگیج کیا۔ دہشت گردوں کی کمیونیکیشن سے ہمیں پتہ چلا کہ ان کے درمیان خودکش بمبار بھی ہیں۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے خصوصی انداز میں کارروائی کی گئی۔ خودکش بمباروں کی وجہ سے محتاط انداز میں آپریشن کیا گیا۔ فورسز اپنا آپریشن شروع کرتے ہیں اور زرار کمپنی کے کمانڈوز جو ہیں وہ انجن سے ٹریل میں داخل ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ فائنل کلیئرنس آپریشن میں دہشت گرد کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکے۔ دہشت گرد شہریوں کو شہید کرتے رہے تاکہ وہ خوف پھیلاتے رہیں، اور پھر انہوں نے کہا دہشت گرد جو ٹرین کی سائٹ پہ موجود تھے ان کو ہلاک کیا گیا، اور پھر پہاڑ سے فائر کر کے دہشت گردوں کو نشانہ بنا کر ہلاک کیا گیا۔ پورے آپریشن کے دوران کسی مسافر کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ دہشت گردوں کے پاس غیر ملکی اسلحہ بھی موجود تھا، یہ بھی ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر جو انہوں نے بریف کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ بھارت کے دہشت گرد ذہنیت کا تسلسل ہے۔ انہوں نے کہا پاکستان میں خارجیوں سمیت افغانی بھی دہشت گرد اس کے اندر شامل تھے، اور بلوچستان میں یہ جو ٹرین کا واقعہ ہوا ہے اس سے پہلے جو واقعات ہوئے ہیں ان کا مین سپانسر جو ہے وہ مشرقی جو ہمارا پڑوسی ملک ہے، یعنی کہ بھارت اس کے اندر انوالو ہے، افغانستان اس کے اندر انوالو۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان سے جدید غیر ملکی اسلحہ پاکستان میں دہشت گردوں کی کارروائیوں میں استعمال کیا جاتا رہا۔ جعفر ایکسپریس کا واقعہ جو ہے بھارت کی دہشت گرد ذہنیت کا تسلسل ہے۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ کوئٹہ سے پشاور کے لیے جانے والی جعفر ایکسپریس کو بی ایل اے کے دہشت گردوں نے یرغمال بنایا، اور 33 دہشت گرد جو ہیں وہ فائنلی اس کے اندر ہلاک ہو چکے ہیں۔ اب اس میں سب سے زیادہ دکھ بھری کہانی اور دکھ بھری بات کیا ہے، وہ جناب بات یہ ہے کہ انفارچونیٹلی بھارت نے تو یہ سب کچھ کرنا تھا، سب کو پتا تھا۔ پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کے جو اکاؤنٹس ہیں انہوں نے نہ صرف اس کے خلاف پروپیگنڈا پھیلایا بلکہ ہماری فوج کو بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اور اس کو پلانٹڈ کہا۔ یہاں پر اگر کوئی واقعی محب وطن ایسے لوگ بھی ہوں گے جو عمران خان کو سپورٹ کرتے ہوں گے، وہ ابھی تک شاید بیوقوف بنے ہوئے عمران خان کی محبت میں، تو میں انہیں صرف ایک ہنٹ دینا چاہوں گی اور اس کے بعد میں ویڈیو کا اختتام کروں گی۔ وہ یہ ہے کہ وہ کہیں گے نہیں جی نہیں، وہ تو جو اکاؤنٹس اس طرح کی نفرت پھیلا رہے تھے وہ تو جناب فیک اکاؤنٹس ہوں گے۔ چلیں جی ہم آپ کی بات کو مان لیتے ہیں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ آفتاب اقبال جیسا انسان جس نے ساری زندگی پاکستان کے اندر، وہ ایک لیونگ لیجنڈ کے طور پہ تھے، انہوں نے اتنا کام کیا، ان کی بڑی خدمات ہیں پاکستان کے لیے، لیکن انفارچونیٹلی اسی پاکستان جہاں پر ان کا گھر ہے، ان کی بیوی، ان کے بچے، بیوی نہیں بیویاں، لیکن اس کے باوجود بھی باہر بیٹھ کر انہوں نے فوج کے اوپر ایسے ایسے گندے الزامات لگائے۔ عمران خان کی محبت میں وہ اتنے پاگل ہو گئے کہ انہوں نے اپنا بڑھاپا بھی خراب کر لیا۔ اسی طرح سے صابر شاکر، اسی طرح سے عادل باجہ تو چلے جی آپ کہہ لیں جی وہ غدار ہے۔ باقی جتنے بھی صحافی حضرات جو سپورٹ کرتے ہیں ان کو، ان سب نے پاکستانی فوج کے خلاف جو ہے وہ زہر اگلا۔ بہرحال جناب اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس کے اکارڈنگلی اتنا ہی۔ باری ہے جی آپ لوگوں کے آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ کیا جعفر ایکسپریس سے بازیاب ہونے والے تمام لوگوں کے اب تک آپ نے آڈیوز ویڈیوز دیکھے ہیں؟ نہیں دیکھے تو میرے چینل پہ آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے صاف طور پہ بولا کہ اگر آج فوج نہ ہوتی تو اللہ کے بعد ہم نے نہیں بچنا تھا، اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ بڑا نقصان ہونے سے بچ گیا، اور یہی وہ تکلیف تھی جو بھارت کو بھی ہوئی اور پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ان کی جو طاقتیں ان کو بھی ہوئی، اور اسی لیے انہوں نے اس کے اوپر پروپیگنڈا پھیلایا۔ آپ جو کچھ بھی اس بارے میں سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور اساسی تجزیے جاننے کے لیے ہمیشہ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔